बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ सूरह बकरा की मिरेकल स्टोरी शेयर करूँगी और इसके साथ साथ मैं आपके साथ सूरह बकरा की अपनी स्टोरी भी शेयर करूँगी कि इस सूरह ने मेरी ज़िंदगी को कैसे बदला। और उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि इस सूरह से हमें क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। और लास्ट में मैं आपके साथ सूरह बकरा का 41 डेज़ का चैलेंज करूँगी। और मैं आपको गारंटी के साथ कहती हूँ कि अगर मेरे किसी बहन भाई ने इस चैलेंज को कंप्लीट कर लिया तो अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी को बदल देंगे। उसकी हर वो हाजत पूरी होगी जो उसको नामुमकिन लग रही है, उसको ऐसा लग रहा है कि ये मुमकिन नहीं है। अल्लाह ताला ऐसे ऐसे असबाब पैदा कर देंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। तो सबसे पहले हमारी एक सिस्टर कहती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इस सूरह के मैंने भी बहुत बेनिफिट्स देखे हैं। इस सूरह की बरकत से अल्लाह ताला ने मुझे औलाद अता की है। और वो कहती हैं कि इस सूरह के जरिए अल्लाह ताला से जो मांगोगे वो सब कुछ मिलेगा इंशाल्लाह। और इसके बाद हमारी एक सिस्टर कहती हैं कि मैं 1 मंथ से सूरह बकरा को फजर की नमाज के बाद से पढ़ रही हूँ और इस सूरह की बरकत से मेरे सामने लोगों के रियल फेस आ गए हैं। और एक और सिस्टर कहती हैं कि मैंने 41 डेज के लिए सूरह बकरा की तिलावत की और अल्लाह ताला ने 11 साल के बाद गुड न्यूज़ दी, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरह एक और हमारी सिस्टर कहती हैं कि मुझे भी इस सूरह के बहुत बेनिफिट्स मिले हैं। अल्लाह ताला ने मेरी हर बार हर हाजत को पूरा किया है। और जब मैंने इस सूरह की तिलावत को स्टार्ट किया था मेरे हस्बैंड के जॉब के मसले चल रहे थे और अल्हम्दुलिल्लाह 1 वीक के अंदर ही उनकी जॉब कंफर्म हो गई। और एक और हमारी सिस्टर कहती हैं कि मेरे हस्बैंड से मेरी डेली लड़ाई होती थी। फिर मैंने सूरह बकरा की तिलावत स्टार्ट कर दी और जब से मैंने सूरह बकरा की तिलावत स्टार्ट किया अल्हम्दुलिल्लाह अब मेरे हस्बैंड मेरी बात को सुनते भी हैं और समझते भी हैं। और एक और हमारे सब्सक्राइबर कहते हैं मैं 8 से 9 मंथ से जॉबलेस था और कर्जों में गिरा हुआ था। और फिर जब मैंने आपकी वीडियो को देखने के बाद सूरह बकरा को पढ़ना स्टार्ट किया तो बिलीव मी मेरी ज़िंदगी बदल गई। 1 मंथ के अंदर ही मुझे अच्छी जॉब मिल गई और मेरे मामलात बहुत ही बेहतर हो गए। और मैं आप सबको रिकमेंड करता हूँ कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में मोजिज़ात देखना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी में तब्दीली देखना चाहते हैं तो सूरह बकरा को ज़रूर पढ़ें। और मैंने खुद अपनी ज़िंदगी में सूरह बकरा के बहुत ही मोजिज़ात देखे हैं। मेरी ज़िंदगी में सबसे बड़ा मोजिज़ा ये हुआ कि मेरी बहनों के अच्छी जगह पर रिश्ते हो गए। इस सूरह की बरकत से रिश्ते खुद चल के आपके घर आते हैं और ऐसी ऐसी जगहों से अल्लाह ताला आपको नवाजेंगे आपने उसका तसव्वुर नहीं किया होगा। आपके मामला दिन ब दिन बेहतर हो जाएंगे, आपकी ज़िंदगी सुकून से बढ़ जाती है। और मैंने इस सूरह को उस वक्त थामा जब मैं बिल्कुल तबाही के दहाने पे खड़ी थी। आप सब की तरह मेरी ज़िंदगी में भी एक फेस ऐसा आया था जब 1 सेकंड में 1 लम्हे में मेरी ज़िंदगी बिल्कुल बदल गई। 1 लम्हे में मेरी 4 साल की मेहनत ख़त्म हो गई। हर तरफ से परेशानियों ने मुश्किलात ने घेर लिया। ऐसा महसूस होने लगा कि जैसे अब तो कुछ बेहतर हो ही नहीं सकता। ऐसा टाइम जिस टाइम पे आप ये सोचने लग जाएं कि अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं सेटल हो चुका हूँ, मेरी ज़िंदगी स्टेबल है, मेरी ज़िंदगी में सुकून है, तो फिर एक ही लम्हे में आपकी ज़िंदगी बदल जाए तो सोचिए वो टाइम वो फेस कैसा हो सकता है। बट अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इस सूरह की बरकत से उस टाइम से उस मुश्किल से अल्लाह ताला ने मुझे इतनी आसानी से निकाल दिया कि मैं खुद अभी तक हैरान होती हूँ जब मैं सोचती हूँ कि कैसे अल्लाह ताला मेरे लिए असबाब बनाते गए और अल्लाह ताला ने मुझे पहले से हर चीज़ बेहतरीन करके नवाजी। और ये सब सूरह बकरा पढ़ने से, तहज्जुद पढ़ने से, इस्तग़फ़ार करने से हुआ। और यकीन करें कि जब आप अल्लाह ताला से तवक्कुल के साथ मांगते हैं, अल्लाह ताला से यकीन के साथ मांगते हैं, अल्लाह ताला के सामने अपनी बेबसी जाहिर करते हैं तो अल्लाह की ज़ात आपको लम्हे में फर्श से उठा के अर्श पे बिठा देती हैं। अल्लाह के सिर्फ कुन कहने की देर होती है और हमारे सब मसले हल हो जाने हैं। हमारे मांगने में कमी है जिसकी वजह से हमारी मुश्किलात, हमारी परेशानियां दूर नहीं होती। हम अल्लाह ताला से वैसे मांगते ही नहीं है जिस तरह हमें मांगना चाहिए। और अब मैं आपके साथ इस सूरह को पढ़ने के कुछ बेनिफिट शेयर करती हूँ। आपकी कोई भी हाजत है, कोई भी मुश्किल है, कोई परेशानी है, अगर आप इस सूरह को 41 डेज के लिए पढ़ लेते हैं तो यकीन करें कि 41 डेज के अंदर अंदर ही आपकी हाजत पूरी हो जाएगी, आपकी मुश्किल दूर हो जाएगी। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा कर देंगे। और इस सूरह को पढ़ने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आप अल्लाह ताला की प्रोटेक्शन में आ जाते हो। आप हर तरह की शैतानी कुव्वतों से महफूज हो जाते हो, हर तरह की बदनज़र से, हसद से, जादू से महफूज हो जाते हो। और इस सूरह को पढ़ने का दूसरा बड़ा बेनिफिट
یہ ہے کہ یہ سورہ آپ کی مشکلات کو دور کر دیتی ہے، آپ کی پریشانیوں کو حل کر دیتی ہے، آپ کا رزق میں برکت پیدا کرتی ہے۔ اور اس سورہ کو پڑھنے کا تیسرا بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ اس سورہ کو پڑھنے سے آپ کے گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے، جو آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑوں کی اصل وجہ ہوتا ہے، آپ کے گھر میں بے سکونی کی وجہ ہوتا ہے۔ اور اس سورہ کو پڑھنے کا چوتھا بڑا بینیفٹ یہ ہے، یہ سورہ قیامت کے دن آپ کے لیے اللہ کے ہاں سفارش کرے گی۔ اور اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ آپ نے 41 ڈیز کے لیے سورہ بقرہ کو کس طرح پڑھنا ہے، کس ٹائم میں پڑھنا ہے اور اس کی منت کیسے ماننی ہے۔ تو آپ نے 41 ڈیز کے لیے سورہ بقرہ پڑھنے کی منت مان لینی ہے، آپ نے نیت کر لینی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اللہ کی رضا کے لیے پڑھنا ہے اور اس کے بعد اس سورہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ سے اپنی مشکلات کے حل کے لیے دعا کرنی ہے، اپنی پریشانیوں کے حل کے لیے دعا کرنی ہے اور اپنے حق میں بہترین کے لیے دعا کرنی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے سورہ بقرہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ میں آپ سب کو یہی ریکمینڈ کروں گی، کوشش کریں کہ سورہ بقرہ کی منت تہجد میں مانیں، آپ کی زندگی کو دنوں میں بدل دے گی۔ تہجد میں آپ اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتے ہو اور اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ باتیں کر رہے ہوتے ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو سن رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ آسمانی دنیا پر نزول فرما ہوتے ہیں اور خود اپنے بندے کو پکارتے ہیں، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں۔ تو جب آپ اس ٹائم پر اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو پھر کیا اللہ کی ذات آپ کو عطا نہیں کریں گی، آپ کی مشکلات کو حل نہیں کریں گی؟ اور اسکالرز کہتے ہیں تہجد کے صرف ایک سجدے کی دیر ہے اور آپ کی زندگی بدل جاتی ہے۔ تو پھر اگر آپ تہجد میں اس برکتوں والی سورہ کو پڑھ لیں گے، جس سورہ کو پڑھنا خود آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برکت قرار دیا ہے، تو پھر جب آپ اس سورہ کے ذریعے تہجد کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو اللہ کی ذات آپ کی دعاؤں کو فوراً قبول کر لیں گی۔ اور اس سورہ کو آپ نے اس طرح پڑھنا ہے کہ جب بھی آپ نے سورہ بقرہ کی تلاوت سٹارٹ کرنی ہے، اس کے اول آخر میں آپ نے تا قطعات میں درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ دعا کرنے کے بعد آپ نے بسم اللہ سے سورہ بقرہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے اور سورہ بقرہ کو پڑھنے کے بعد آپ نے اگین دعا کرنی ہے اور درود ابراہیمی پہ اپنے اس وظیفے کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اب میرے کچھ بہن بھائی ایسے ہوتے ہیں جو ایک ہی سیٹنگ میں سورہ بقرہ کو کمپلیٹ نہیں کر پاتے، تو انہوں نے اس طرح کرنا ہے کہ انہوں نے تہجد سے سورہ بقرہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے اور آپ نے اس کو ڈیفرنٹ سیٹنگز میں بیٹھ کے، آپ ہر فرض نماز کے بھی بعد بیٹھ سکتے ہیں اور آپ سارا دن میں جیسے آپ کو ٹائم ملے ویسے بھی آپ بیٹھ کے سورہ بقرہ کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ اس کو عشاء تک کمپلیٹ کر لیں۔ جب آپ اس کو عشاء میں کمپلیٹ کر لیں گے تب آپ نے عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھنے ہیں اور اس کے بعد آپ نے سجدے میں جا کر اول آخر میں درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد اپنے لیے دعا کرنی ہے۔ اور اسی طرح آپ نے 41 ڈیز کے لیے سورہ بقرہ کو پڑھنا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ 5 وقت کی نماز آن ٹائم پڑھیں ہو، ایسا نہ ہو کہ آپ وظیفہ کریں لیکن نماز نہیں پڑھیں، تو پھر آپ کو سورہ بقرہ پڑھنے کے بینیفٹس نہیں ہوں گے۔ اب اگر آپ اس کو بیماری میں شفا کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں یا پھر اپنے اوپر سے جادو کو ختم کرنے کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ نے سورہ بقرہ کمپلیٹ کرنے کے بعد پانی پہ دم کر لینا ہے اور اس پانی کو آپ نے پینا ہے اور اس پانی کو ہی آپ نے اپنے گھر کے چاروں کارنرز پر چھڑکاؤ کرنا ہے اور اس طرح آپ نے 41 ڈیز کے لیے کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ صدقہ دیتے رہیں۔ صدقہ آپ کے اوپر سے مصیبتوں کو، بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سارا دن میں 7000 ٹائم استغفر اللہ پڑھنا ہے اور 313 بار آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ اللہ کی ذات آپ کی زندگیوں کو بھی بدل دیں گی۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ ابو بکر رحمان، میشا شفیق، ریاض افرین خاتون، وحیدہ شیخ اشرف، اسما خٹک، اقرا فیصل، زینب ملک، حمیرہ زمل جٹ، نیلم خدیجہ اوان، میہا جبین جعفر، سائرہ خان، اقصی رمضان، عائشہ وسیم، بنت ہوا، زوحان، فاطمہ، داؤدوان، مائلہ، محمد سبحان، اذان علی، نور ملک، شاہدہ بیگم، حلیمہ، سلمان، ارہا، امن، ہمنہ احمد، سبل، مشتاق، روز پیٹر، رفل سلطانہ، ماریہ، سمرین، ارسلان، علی خان، فضا راجپوت، انس خان۔ اللہ پاک میری ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائے۔ جو رزق کے لیے پریشان ہے اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اولاد کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد سے نوازیے۔ جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے رشتوں میں جو رکاوٹیں ہیں وہ سب دور ہو جائیں، ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔